ग्लोबल पैरामेडिकल स्किल डेवलपमेंट सेंटर में दाखिला जारी है। इस इंस्टीट्यूट में कोर्सेज डीएमएलटी डायलिसिस टेक्नोलॉजी कोर्सेज के लिए एडमिशन ओपन। महाराष्ट्र पैरामेडिकल काउंसिल के रजिस्ट्रेशन की सहूलत 10 के बाद 2 साल डिप्लोमा करने पर बीएससी में दाखिला मिलेगा। इन कोर्सेज में दाखिला जल्द लेकर एक कामयाब मुस्तकबिल की सिमत कदम बढ़ाए। ग्लोबल पैरामेडिकल स्किल डेवलपमेंट सेंटर, माल्टीगिरी रोड, उबैद रेसिडेंसी, नांदेड़। हमारे आईनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जद्दोजहद करना सारे माशरे की जिम्मेदारी है और वो जिम्मेदारी पूरी करने के लिए आज मेरे माशरे की माएँ और बहनें यहाँ पर जमा है। जो हमारे आईन ने, जो दस्तूर हिंद ने हमें अक़लियत की हैसियत से तहफ़्फ़ुज़ दिया है, अलग अलग आर्टिकल्स हैं। जैसे आर्टिकल 14 हमको क्या गारंटी देता है कि कानून की नज़र में हर कोई बराबर है और हर किसी को बराबरी का तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए अगर वो इस मुल्क का बाशिंदा है। आर्टिकल 16 क्या कहता है? मज़हब, ज़ात, पात, ज़ुबान, जिन्स के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 25 क्या कहता है कि हमको वो मजहबी आज़ादी देता है। आर्टिकल 28 हमको तालीमी इदारों में अपने मजहबी आज़ादी को कायम करने के लिए अधिकार देता है। लेकिन आपने देखा कि हिजाब, तालीमी इदारों में हिजाब नहीं आप पहन सकते, इसका कितना बड़ा इस मुल्क में एक प्रोपोगेंडा चला। मैं ये कहना चाहती हूँ, आर्टिकल 29-30 हमको अपने तालीमी इदारे कायम करके उसमें अपनी तालीमी जो कुछ हम अपने तरीक़े से देना चाहते हैं उसका हमको आर्टिकल 29-30 में तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। लेकिन ये सब तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जब बेकसूर के घर पर बुलडोज़र चलता है, क्या इन आईनी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो रहा है? जब इबादत गाहों को ढाया जाता है, क्या इन आईनी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो रहा है? जब एक स्टेट का चीफ मिनिस्टर हो या कोई बड़े ओहदेदारान हो, बड़े मिनिस्टर्स हो, जब नफ़रत भरे जुमले इस मुल्क में पेरते हैं, नफ़रत पेरते हैं, तो क्या हमारे इस आईनी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होता है? जब हमारे बच्चों के स्कॉलरशिप्स बंद हो जाते हैं, फेलोशिप्स बंद हो जाते हैं, हमारे हज का कोटा कम कर दिया जाता है, हमें दहशतगर्द होने का इल्ज़ाम हम पर लगता है, तो फिर ये सौतेला सुलूक हमारे साथ क्यों हो रहा है? ऐसा सवाल हमारे दिमाग में आता है। क्या हम ये सब माहौल में अपने आप को बराबरी का महसूस करते हैं? तो क्या हमारे आईनी हुकूक हमको मिल रहे हैं? जब हमारे हिजाब पर, हमारी नमाज पर सवाल खड़े किए जाते हैं और अब वक्फ एक्ट में तरमीम करके हमारे दीनी इख्तियारात छीनने की कोशिश की जा रही है, हमारे शरई इख्तियारात छीनने की कोशिश की जा रही है, इसके लिए आज हम यहाँ जमा हैं। कल सुप्रीम कोर्ट में सरकार की तरफ से जो कहा गया वो ये कहा गया कि वक्फ कोई बुनियादी रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, इससे बढ़ के भद्दा मजाक कोई नहीं हो सकता। वो वक्फ जो ज़मीन हमारे आबो अजदाद ने इस मुल्क में दीनी कारोबार के लिए दिए हैं, दीनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए डोनेट किए हैं, अल्लाह के नाम पे कर दिए हैं, वो दीनी फंडामेंटल प्रैक्टिस नहीं है। ये कैसा मजाक है? मैं ये पूछती हूँ कि क्या हमारे आबो अजदाद ने मस्जिदों के लिए वक्फ नहीं की ज़मीन? हम जब मर जाएंगे तो जिन कब्रिस्तानों में हम दफन होंगे, क्या वक्फ की ज़मीनें उसके लिए नहीं हैं? तो फिर चैरिटी को भी हमारे दीन में एक फंडामेंटल, हमारा दीन का उसूल चैरिटी है जो हमारे शरीयत के साथ जुड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में भी जो बातें ये कर रहे हैं वो अजीब व गरीब है। ये वक्फ ज़मीन, ये जो वक्फ कानून, ये
اس میں ترمیمات لائے ہیں انہوں نے، اگر یہ ایکٹ تو انہوں نے پاس کر لیا ہے پارلیمنٹ میں، لیکن اگر یہ واپس نہیں ہوتا ہے تو اس کا بہت ہی خطرناک اثر ہمارے معاشرے پہ پڑے گا. اور اسی لیے ہم سب جو بھی ہمارے اختلافات ہیں اس کو بھول کر ہم سب یہاں ایک جگہ آئے ہیں کہ ہم ایک ہے، ہماری شریعت ایک ہے، ہمارا دین ایک ہے، ہمارا اللہ ایک ہے، ہمارا رسول ایک ہے، اور اس لیے ہم یہاں ایک ہو کر احتجاج کریں گے. بہنوں، میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں، اور یہ بات ہم کو آج سوچنا پڑے گا، کیونکہ جیسا میں نے کہا کہ قوم کا مستقبل، معاشرے کا مستقبل ہمارے گودوں میں تیار ہوتا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کسی بھی معاشرے پر ظلم کب بڑھتا ہے؟ کسی بھی معاشرے پر ناانصافیاں کب بڑھنے لگتی ہیں؟ اس پر ہم غور کریں، ماؤں کی بہنوں کی حیثیت سے اس پر غور کریں کہ معاشرے پر ظلم کب زیادہ بڑھ جاتا ہے؟ جب معاشرہ کمزور ہو جاتا ہے. اور یہ ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو کمزور نہ ہونے دیں. سماجی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، تعلیمی اعتبار سے، تہذیبی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے اگر معاشرہ کمزور ہو جاتا ہے تو اس کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. کیا حال ہے ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کا؟ آرٹیکل 29-30 نے ہم کو اختیارات دی ہیں، لیکن کیا ہمارے بچے آفیسر بن رہے ہیں، بیوروکریسی میں آ رہے ہیں؟ کیوں نہیں آ رہے؟ کیوں درجہ نہیں دے پا رہے ہیں؟ یہ سوال پوچھنے کی ضرورت ہے، اور یہ سوال میں ماؤں سے پوچھوں گی جن کی ذمہ داری ہے تربیت کرنا اپنی اولاد کی. آج وقف بورڈز میں جو کرپشن ہے، انکروچمنٹ ہے، غیر قانونی قبضے ہیں، اس پر ہم بات نہیں کریں گے؟ کون ذمہ دار ہے اس بدحالی کا؟ ہم کو آئینے میں بھی دیکھنا ہوگا، ہم کو اپنی بدصورتی کو بھی دیکھنا ہوگا، اور اس کو بھی درست کرنا ہوگا، کیونکہ اگر ہم وہ نہیں سوچیں گے تو ہم لڑائی طاقت سے نہیں لڑ پائیں گے. شکریہ. ماؤں بہنوں کی ذمہ داری ہے قرآن فہمی کرے، سیرت کے راستے پر اپنے اولاد کی تربیت کریں، خاص طور پر بیٹوں کی تربیت کریں. بیٹیوں کی تو ہم کرتے ہیں، ہمارے بیٹوں کی تربیت کی ضرورت ہے. ان کو محنت کی عادت ہونی چاہیے، ترقی پر جانا چاہیے ہمارے بیٹوں نے. لیکن آج ہم ایک الگ تصویر دیکھ رہے ہیں. یہ تصویر کو بدلنا بہنوں آپ کا اور ہمارا کام ہے، کیونکہ ہم معاشرے کو تیار کرتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ ہم 50% ہیں، لیکن باقی کے 50% کو بھی ہم ہی تیار کرتے ہیں. بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور اس لیے ہم نے اس پر محنت کرنی ہوگی. اپنے معاشرے کو طاقتور بنانا ہوگا تاکہ ہم کبھی کوئی ناانصافی کا سامنا نہ کریں. خدائے برتر تیری زمین پر زمین کی خاطر یہ جنگ کیوں ہے؟ خدائے برتر تیری زمین پر زمین کی خاطر یہ جنگ کیوں ہے؟ ہر ایک فتح و ظفر کے دامن پر خون انسان کا رنگ کیوں ہے؟ ہم کو یہ رنگ بدلنا ہوگا. بہت ہو گئی. غالب صاحب نے کہا تھا بے خودی لے گئی ہے کہاں ہم کو، دیر سے انتظار ہے اپنا. ہم کو اپنے آپ کی شناخت کو ڈھونڈنا ہوگا. ہم کو ماؤں بہنوں کو اس معاشرے کو طاقتور بنانا ہوگا، امن کے ساتھ، شانتی کے ساتھ، صبر کے ساتھ. کرداروں کو ابھارنا ہوگا، کرداروں کو بلند کرنا ہوگا. جاتے جاتے ایک ہی بات کہوں گی، وقف ترمیمی بل کے خلاف جد و جہد میں آپ شامل ہیں، آپ کا سواگت. لیکن ہمارے قوم کے کردار کو بلند کرنے کی محنت ہم کو شروع کرنی ہوگی. آج
نہ چاقو نہ خنجر نہ تیر نہ تلوار سے، جنگ تو جیتی گئی ہے ہر دور میں کردار سے، صرف کردار سے۔ اور ہمارے معاشرے کا کردار بلند کرنے کی ذمہ داری ہم ماؤں بہنوں کی ہے، ہمیں اس ذمہ داری کو اچھی طرح نبھانا ہوگا۔ شکریہ بہنوں، شکریہ۔